वालेकुम अस्सलाम। ज़ैनब, सबसे पहले जब हम ऑटिज़म की बात करते हैं तो ऑटिज़म में सबसे पहले पेशेंट जो आते हैं, जो प्रेजेंटिंग कंप्लेंट्स के साथ आ रहे होते हैं, वो ये होती है कि हमारे बच्चे में स्पीच डिले है। और बहुत सारे बच्चे जो हैं वो उस वक़्त तक डायग्नोज़ नहीं हो पाते जब तक वो 2.5 साल या 2 साल के नहीं होते। और बहुत सारे पेरेंट्स के अंदर मिसकंसेप्शन यही आ रही होती है कि ये सारा जो है स्पीच डिले की वज़ह से हो रहा है और हमारा बच्चे के अंदर बच्चा हमारी बात को समझता नहीं है, हमारी बात पे जवाब नहीं दे रहा होता। हम जो मर्ज़ी बोलते हैं ये अपनी बातों में मगन रहता है, ये अपनी चीज़ों की तरफ मगन रहता है। अब ये एक नशोनुमा का डिसऑर्डर है। एक तशख़ीस इसकी तशख़ीस जो है वो 2 साल के बाद हो पाती है। और जब जो अलामात इसके अंदर आ रही होती है वो अलामात में सबसे पहली अलामत ये आ रही होती है कि पेरेंट्स कंप्लेन कर रहे होते हैं कि बच्चे की सोशलाइजेशन नहीं है, मतलब वो लोगों के साथ इतना घुल मिल के नहीं रहता, कोई आई कांटेक्ट नहीं होता हमारे साथ, आंख में आंख मिला के बच्चा बात नहीं कर रहा होता, इर्द गिर्द की चीज़ों में वो ज़्यादा इन्वॉल्व होता है और जो उसकी पसंद की चीज़ें होती हैं उनके साथ इतना ज़्यादा स्टिक हो जाता है कि उनको छोड़ता नहीं है। अगर उसको कोई भालू पसंद आ गया तो वो कई कई दिन इस भालू के साथ इंजॉय करता रहेगा, उसकी कंपनी इंजॉय करता रहेगा। अगर उसको कोई पजल पसंद आ गया, कोई टॉय और पसंद आ गया, तो बच्चा उसके साथ जो है वो चिपक जाएगा और उसको छोड़ेगा नहीं। ये बच्चे जो होते हैं वो अपनी रूटीन पे इतने ज़्यादा स्ट्रक हो जाते हैं, इतने ज़्यादा स्ट्रिक हो जाते हैं कि अगर उनकी रूटीन में थोड़ी-सी भी रद्दो-बदल कर दी जाए तो बच्चे चीज़ को एन्जॉय नहीं कर पाते। वो टेंट्रम शो करते हैं, टेंट्रम मतलब उनके रवैये में इस तरह के चेंजेज़ आ जाते हैं कि जो एक्सेप्टेबल होते हैं उनके लिए भी और दूसरों के लिए भी। चीज़ों की तोड़-फोड़ करना शुरू कर देते हैं, गुस्सा करते हैं, चीज़ें उठा-उठा के फेंकते हैं, दूसरों को धक्का देते हैं, हिटिंग करते हैं। और ये बहुत सारी अलामात जो बच्चे प्रेजेंटिंग कंप्लेंट्स के साथ आ रहे होते हैं, इसमें स्पीच डिले है जो वो बहुत ज़्यादा कॉमन होती है। अच्छा, जब हम इनके कॉजेज़ के बारे में बात कर रहे होते हैं तो कॉजेज़ में सबसे पहले कॉजेज़ जो है वो जेनेटिक फैक्टर आ रहा होता है। जब रिसर्चेस की गई तो रिसर्च में सबसे पहले ये चीज़ सामने आई कि 15% जो होते हैं बच्चे उनके अंदर जेनेटिक कॉजेज़ की वजह से ऑटिज़म आ रहा होता है। और जब जेनेटिक कॉजेज़ के अलावा सबसे पहला रीज़न इसमें ये आ रहा होता है कि आपकी पेरेंट्स की कज़न मैरिज होती है। कज़न मैरिज बहुत बड़ा रोल प्ले कर रही होती है ऑटिज़म के लिए। सेकेंडली अगर हम बात करते हैं तो कुछ एनवायरमेंटल फैक्टर्स भी होते हैं, मतलब माहौलियाती फैक्टर्स भी होते हैं। हमारे माहौल में क्या चीज़ें हैं जो हमारे बच्चों को उस चीज़ के लिए प्रोन कर रही हैं कि बच्चे के अंदर चीज़ आना शुरू हो गई है। एनवायरमेंट जी। मैम बेसिकली हम आपसे ये भी पूछेंगे कि बाज़ औक़ात जो मदर्स होती हैं वो उनको भी इस चीज़ का होता है कि हम अपने बच्चे को किस एज में जज करना शुरू करें कि उनमें ऑटिज़म का जो है फैक्टर जो है वो आ चुका है। तो बेसिकली आप मैं जानना ये चाहूँगी कि आप आवाम को इस चीज़ से अवेयरनेस दें कि वो बोलते ही उसके जो है वो अलामात ऐसी जो हैं वो ज़ाहिर होना शुरू हो जाएँगी या फिर वो जब उनकी एक मखसूस एज होती है, इसके लिहाज से मैं चाहूँगी कि आप थोड़ी-सी जो है हमें अवेयरनेस दें। अच्छा, जब बच्चा छोटा होता है तो हम जब उसके साथ खेल रहे होते हैं, बच्चा आगे से हमें रिस्पॉन्ड करता है। जो हमारे नॉर्मल बच्चे होते हैं वो आगे से हमें रिस्पॉन्स करते हैं, ऊँ-आँ बैबल करते हैं। लेकिन जो ऑटिज़म के बच्चे होते हैं वो आगे से रिस्पॉन्स नहीं करते। वो अपनी ही दुनिया में मगन होते हैं, वो दीवारों की तरफ देख रहे होते हैं, वो इर्द-गिर्द चीज़ों की तरफ देख रहे होते हैं, लेकिन वो उन चीज़ों को रिस्पॉन्स नहीं कर रहे होते जो उनके सामने मौजूद हो रही होती हैं। ऐसा मैम मैं ये पूछूँगी कि ऑटिज़म के बाद जो है इसका जो हम अगर इसके ट्रीटमेंट की तरफ जाते हैं, हम सबसे पहले तो हम जो है वो इसके मुतालिक अवेयरनेस जो है देते हैं, लेकिन जब हम इसके इलाज की तरफ जाएँगे तो उसमें कोई बेसिकल मेडिसिन है जो आप है जिसका मशवरा देंगी या फिर जो है वो बच्चे के साइकोलॉजी तौर पर हम उसको देखते हैं या फिर उसके एक इंटरव्यू के ज़रिए ही हम इसका इलाज वगैरह जो है वो कर सकते हैं? अच्छा, जो बच्चों के ऑटिज़म के बच्चे होते हैं उनको 2 तरीके से ट्रीट किया जाता है। एक तरीकाकार होता है साइकोथेरेपी। साइकोथेरेपी मतलब बातचीत के ज़रिए ऐसे तरीकाकार सिखाए जाते हैं जिसमें इन बच्चों को कंट्रोल किस तरह किया जाता है, उसके ऊपर काम किया जाता है। सेकेंडली जो दूसरा तरीकाकार होता है वो साइकोफार्माकोलॉजिकल तरीका होता है, मतलब अद्वियात के ज़रिए बच्चों का इलाज किया जाता है, लेकिन वो बहुत ज़्यादा सीवियर कंडीशंस में दिया जाता है। सीवियर कंडीशंस का मतलब बहुत ज़्यादा शिद्दत वाली कंडीशंस जिसमें बच्चा बहुत ज़्यादा हिटिंग करता है, बहुत मारता है, चीज़ें उठा-उठा के फेंकता है और इर्द-गिर्द की लोगों को धक्के देता है। ये कोई भी तोड़-फोड़ का चीज़ों को शिकार करता है। ये सारी चीज़ें जो है उस सूरत में बच्चों को मेडिसिन की तरफ लेके आया जाता है। उसमें आप किसी भी साइकियाट्रिस्ट से कंसल्ट करके बच्चे की मेडिकेशन उसकी इलामात के मुताबिक करवाते हैं। लेकिन जब बच्चे की कंडीशन माइल्ड टू मॉडरेट होती है, मतलब थोड़ी से दरमियानी हद तक होती है, तो उस कंडीशन में बच्चे को मेडिकेशन की ज़रूरत नहीं बल्कि साइकोथेरेपी की ज़रूरत होती है। साइकोथेरेपी में आपने क्या करना होता है कि आपने सबसे पहले
بچے کو اس قابل بنانا ہوتا ہے کہ وہ اپنے لیے سیلف سفیشینٹ کس طرح، مطلب اپنی ذات کے لیے کس طرح پورا آ سکتا ہے، اپنے بیسک کام کس طرح کر سکتا ہے. اور سیکنڈلی جو ہے دوسری بات یہ ہے کہ پیرنٹس کو، اب بہت سارے پیرنٹس جو ہوتے ہیں وہ برن آؤٹ ہو جاتے ہیں اس چیز پہ کہ ہم کس طریقے سے اس بچے کو ہینڈل کریں گے، یہ تو تباہی کا شکار کر رہا ہے، ہر چیزیں اٹھا اٹھا کے پھینک رہا ہے. اب اس میں پیرنٹل ٹریننگ بہت اہم رول پلے کر رہی ہوتی ہے، اور بچے کے لیے فیملی سپورٹ سب سے بڑی چیز ہوتی ہے کہ آپ کو بچے کو فیملی کا سپورٹ مل رہا ہے یا نہیں مل رہا. جب اس کو سپورٹ مل رہا ہے فیملی کی طرف سے تو پھر پیرنٹس کی ٹریننگ کی جاتی ہے کہ آپ کس طریقے سے اس طرح کے بچوں کی روٹین سیٹ کریں گے کہ یہ بچے اپنی ڈیلی لائف کی فنکشننگ کو افیکٹولی لے کر چل سکتے ہیں، مطلب اپنی ڈیلی لائف کی چیزوں کو کس طرح بہتر طریقے سے لے کر چل سکتے ہیں. جی یہ چیز ہے، لیکن میں یہ پوچھنا چاہوں گی کہ آپ نے بتایا کہ ایک تو میڈیکیشن کی طرف سے ہو گیا، دوسرا طریقہ بھی، لیکن جیسا کہ بچے ہیں تو بچے جو ہے وہ میڈیکیشن کے طریقے کو ذرا ٹف بھی فیل کر سکتے ہیں. تو اس لحاظ سے میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ اگر وہ میڈیکیشن کی طرف سے ٹف فیل کرتے ہیں تو اس لحاظ سے پھر آپ اس پیشنٹ کو کیسے لے کے چلتے ہیں؟ اچھا، جب سویئر کنڈیشنز ہوتی ہیں تو اس سویئر مطلب شدید قسم کی کنڈیشنز ہوتی ہیں، اس میں تو ہر صورت میں میڈیکیشن چلنی ہی چلنی ہوتی ہے. اس صورت میں بچے کے لیے پاسبل ہی نہیں کہ سائیکو تھراپی جو ہے وہ سفیشینٹ ہو، کافی ہو. بچوں کو ساتھ ضرورت ہوتی ہے میڈیکیشن کی. میڈیکیشن کے بغیر ان بچوں کی سائیکو تھراپی ممکن نہیں ہے. خالی پھر میڈیکیشن نہیں چلتی، میڈیکیشن کے ساتھ پھر ان کی سائیکو تھراپی بھی چل رہی ہوتی ہے. مطلب دونوں طریقہ کار کو ساتھ ساتھ لے کر چلا جاتا ہے. خالی ایک طریقہ کار ان کے لیے کافی نہیں ہوتا کہ اگر ہم صرف میڈیکیشن کر دیں تو بچے کے لیے کافی ہو جائے گا، یا ہم صرف بچے کے لیے سائیکو تھراپی کر دیں تو وہ کافی ہوگا. دونوں طریقوں کو ساتھ ساتھ لے کر چلنا ہوتا ہے، اور ساتھ ساتھ فیملی کا سپورٹ کہ فیملی کس طریقے سے اس طرح کے بچوں کو ہینڈل کر رہی ہوتی ہے. مس صاحبہ، میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ آٹزم صرف بچوں میں ہی ہے یا پھر آٹزم کا شکار نوجوان بھی ہو سکتے ہیں؟ اچھا، آٹزم جو ہے وہ بچوں کا ہی ڈس آرڈر ہے، اور اگر ہم اس کی ریشو کی بات کر رہے ہوتے ہیں تو یہ 4% جو ہے وہ لڑکوں میں زیادہ ہوتا ہے ایز کمپیئر ٹو گرلز. بوائز میں اس کی ریشو زیادہ ہوتی ہے ایز کمپیئر ٹو گرلز. آپ ان کو سمجھتی ہیں کہ یہ فیملی ایشوز وغیرہ کی وجہ سے، یا پھر یہ ایک جو ہے وہ بیماری کی طرح سے، یا کس نظر سے آپ دیکھتی ہیں کہ یہ فیملی ایشوز کی وجہ سے بھی یہ ہو سکتا ہے؟ اچھا، پریویسلی ہم نے بات کی ہے کہ ہاں اس کے کازز کیا ہوتے ہیں. جب کازز کی بات کرتے ہیں تو اس میں انوائرمنٹل فیکٹرز مطلب ماحولیاتی کیا فیکٹرز آ رہے ہوتے ہیں. جی اب جب فیملی میں کہیں نہ کہیں ہسٹری موجود ہے، بچوں کے پیرنٹس کے اندر یا ان کے آباء و اجداد کے اندر کہیں نہ کہیں ہسٹری موجود ہے، تو وہ بچے پرون ہوتے ہیں، مطلب ان کے اندر چانسز ہوتے ہیں کہ یہ ان کے اندر آ سکتی ہے. پھر ان کو ماحول اس طرح کا مل جاتا ہے، مطلب بچوں کی اسکرین ٹائم بہت زیادہ پیرنٹس نے بڑھا دی ہوئی ہے، بچوں کو ٹائم نہیں دیتے جو ان کے حصے کا ٹائم ہے. اگر پیرنٹس وہ دینا شروع کر دیں تو اگر پرون بھی ہیں بچے تو بہت ساری چیزیں ان سے وہ اس ٹائم پہ کنٹرول ہو جاتی ہے. جینیٹک ایک رول پلے کر رہا ہوتا ہے، لیکن کہیں نہ کہیں انوائرمنٹل فیکٹرز بھی بہت اہم رول پلے کر رہے ہوتے ہیں اس میں. مس صاحبہ، اب ہم اپنے آخری کویشچنز کی طرف چلتے ہیں، لاسٹ سوال کی طرف چلتے ہیں کہ اگر جو ہے وہ بچوں میں اس کی کنڈیشن بہت سویئر ہو چکی ہے، اس لحاظ سے آپ والدین کو کیسے تیار کریں گے کہ وہ ان کو جو ہے وہ لے کر چلیں، یا ان کے علاج کو جو ہے ساتھ ساتھ والدین جو ہے وہ کیسے کنٹینیو کرتے ہیں، کیسے لے کر چلتے ہیں؟ اچھا، پیرنٹل ٹریننگ جو ہے جب آپ بچے کے سیشنز لے رہے ہوتے ہیں تو آپ نے پیرنٹس کو ساتھ ساتھ آبزرویشن کے لیے بٹھانا ہوتا ہے کہ آپ جب گھر میں بچوں کے سیشنز کروائیں تو آپ وہ کس طریقے سے کروا سکتے ہیں. تو پیرنٹل ٹریننگ جو ہے وہ بڑا امپورٹنٹ رول پلے کر رہی ہوتی ہے. تو پیرنٹس کو سب سے پہلے برن آؤٹ نہیں ہونا، اپنے آپ کو ڈپریشن کا شکار نہیں کرنا کہ ہمارے ساتھ ہو کیا گیا ہے. سب سے پہلے اپنے آپ کو کنٹرول کرنا ہے، اور کنٹرول کرنے کے بعد اپنے بچوں کو اس قابل بنانا ہے. آٹزم جو ہے وہ ٹریٹیبل، مینیجیبل ضرور ہے، اس کو اگر اچھے طریقے سے مینیج کیا جائے تو، لیکن اس میں سب سے